बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकीज़ा कहानियों के चैनल में आप सबको खुश आमदीद। बहुत ही खूबसूरत कहानी लेकर आई हूँ आपके लिए, खौफनाक, इंतहाई सस्पेंस, और आपको इसमें एक सबक भी मिलेगा। मेरे चैनल पे जो लोग नए हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। तो आए कहानी की तरफ चलते हैं। इस सरसब्ज हसीन गांव के लोग हमेशा से ही अपनी रूटीन के बड़े पाबंद हैं। इनको रात को अंधेरा होते ही गहरी नींद सो जाते हैं और हमेशा से ही अपनी रूटीन के पाबंद रहे और सुबह सूरज की पहली किरण के साथ बेदार हो जाते हैं। सारा दिन खेतों और बागात में सख्त मेहनत करने की वजह से नींद भी बड़ी गहरी और मीठी आती है। चाहे फिर बादल गरजें, गलियों में कुत्ते भौंके, दूर गुजरने वाली रेलगाड़ी की कान फाड़ देने वाली सीटी की आवाज सुनाई दे, किसी की आंख नहीं खुलती। हाँ, मगर साल में एक रात, एक अंधेरी रात, सर्द भयानक रात जरूर आती है जब एक एक करके गांव के लोगों की आंख खुल जाती है और वो खौफ से कांपने लगते हैं। रोगों में उतर जाने वाला खौफ। पिछले 25 सालों से हर साल ये रात एक मर्तबा जरूर आती है जब सख्त सर्दी पड़ती है, रात में बारिश होती है, जब दो दो कंबल ओढ़कर भी हाथ पैर बर्फ बने होते हैं। तब अचानक आधी रात के बाद गांव की गलियों में, कच्ची पक्की सड़कों पर एक आवाज उभरती है। ठक ठक ठक, लकड़ी की आवाज, जैसे कोई लकड़ी के सहारे चल रहा हो। देर तक लकड़ी की आवाज मुख्तलिफ गलियों में गूंजती है। आहिस्ता आहिस्ता, रफ्ता रफ्ता, लकड़ी की आवाज इतनी तेज हो जाती है कि कान फाड़ने लगती है। इसकी हौलनाक धमक से गहरी नींद सोए गांव के लोग जागने लगते हैं और थर थर कांपने लगते हैं, सर्दी से नहीं, खौफ से। और फिर किसी एक घर के दरवाजे पर दस्तक होती है, बार बार, ठक ठक। शायद इसी लकड़ी से फिर एक आवाज गूंजती है, एक बूढ़ी मकरूह कांपती हुई आवाज। भूख लग रही है, खाना दो। कैसी होती होगी मौत के फरिश्ते की आवाज, शायद कोई नहीं बता सकता, लेकिन वो खूनी आवाज जिस किसी ने भी सुनी, इसको यकीन हो गया कि मौत के फरिश्ते की आवाज बिल्कुल ऐसी ही होती होगी। और वाकया ही जिस जिस घर के दरवाजे पर वो दस्तक होती, थोड़ी देर में इस घर के किसी फर्द की मौत वाकया हो जाती। अचानक, या तो छत से गिरकर, या सांप के काटने से, या फिर वैसे ही, ना जाने क्यों। 25 सालों में 25 लोग इस खूनी दस्तक का शिकार बन चुके थे और न जाने ये सिलसिला कब तक चलना था। जो इन 25 में पैदा हुए थे या 25 साल पहले नासमझ थे, वो तो इसकी वजह से ला इल्म थे, मगर जो लोग इस वक्त समझदार थे, इनको खूब अंदाजा था कि ये एक सजा है, तवील सजा, शायद कभी ना खत्म होने वाली। चड़ेल, जिन, भूत, बदरू, कितनी भयानक मखलूक होती है, कितना जान निकाल लेने वाला खौफ महसूस होता है इन नामों से। मगर एक चीज सबसे ज्यादा खौफनाक होती है, पता है क्या? भूख। कहते हैं सबसे बुरी मौत वो होती है जो भूख की वजह से हो। इसमें जान फौरन नहीं निकलती, बल्कि आहिस्ता आहिस्ता निकलती है, अजियत दे देकर, जिस्म के एक एक उज़ू से इतना तड़पा कर कि लगता है मौत एक बार नहीं बार बार आ रही हो। उफ खुदाया, कभी किसी को ऐसी मौत ना नसीब करे। उस गांव के लोग बड़े प्यारे थे, मेहनती, जफाकश। मर्द खेतों और बागों में काम करते तो औरतें घरों में अपनी मुर्गियां, बकरियां, भैंसें पालती, इनका दूध बेचती और कुछ अपने घर में अपने और बच्चों के लिए रख लेती। फलों की बहतात थी, साफ और शफाफ झरने का पानी, खुली फजा और खालिस खुराक सब गांव वालों के चेहरों से झलकती थी। मगर गोरे खूबसूरत लोगों में एक बात मुश्तरक थी, हमेशा से ही सबके दिल बहुत तंग थे। जी हाँ, सबके, न जाने क्यों। अगर कोई रोटी का टुकड़ा, कोई दूध का कप, कोई बचा खचा फल अगर मौजूद है तो कल काम आ जाएगा। हमारी मेहनत की रोटी पर सिर्फ हमारा हक है।
کوئی بھوکا ہے تو ہوا کرے ہماری بلا سے مشترکہ سوچ۔ گل جانا بی بی بیچاری کے صرف نام میں ہی گل تھا، باقی تو پوری زندگی کانٹوں سے بھری پڑی تھی۔ جب پیدا ہوئی تو ماں کو اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آیا۔ 3 چاند جیسے خوبصورت بچوں کے بعد یہ اتنی کالی رات جیسی چوتھی بیٹی۔ خیر، خود پر کنٹرول کرتے ہوئے کسی امید کے تحت اس نے بچی کا نام گل جانا رکھ دیا۔ کہتے ہیں کہ نام کا انسان کی زندگی پر گہرا اثر پڑتا ہے۔ شاید گل جانا کی ماں نے بھی یہی سوچا ہوگا، مگر گل جانا نے اس کہاوت کو بالکل غلط ثابت کر دیا، شکل سے بھی اور اپنی قسمت سے بھی۔ چند سال کی ہی تھی جب سہیلیوں کے ساتھ آنکھ مچھولی کھیلتے ہوئے پیر میں شیشہ گھس گیا۔ اتنا گہرا زخم لگا کہ سالوں گزر گئے مگر زخم نہ بھرا۔ ایک تو برس ہا برس پہلے، پھر گاؤں کی زندگی کیا خاک علاج ہونا تھا۔ چند گھریلو ٹوٹکوں کے بعد گھر والوں نے مایوس ہو کر اس کے حال پر چھوڑ دیا اور گل جانا بیچاری زندگی بھر کے لیے معذور ہو گئی۔ خیر، شیشے کا اتنا قصور بھی نہیں تھا، گل جانا کی تقدیر میں ہی زخم رقم تھے۔ کچے رستے ہوئے بہتے زخم، نہ تو کبھی اس کے دل کے زخم بھرے اور نہ ہی پیر کا، بلکہ وہ اس قدر بگڑ گیا کہ آہستہ آہستہ پوری ٹانگ میں پھیل گیا۔ گل جانا کو چلنے کے لیے لکڑی کا سہارا لینا پڑا۔ کھٹ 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 کی آواز گل جانا کی آمد کا اعلان بن جاتی۔ کالی بد شکل ایک پیر سے معذور گل جانا۔ کئی مہینوں سے پڑتی سخت سردی آج تو سخت ترین ہو گئی تھی۔ صبح سے بار بار ہلکی پھوار بھی پڑ رہی تھی۔ اپنے گرم محفوظ گھروں میں ہیٹر جلائے یا آتش دان کے پاس بیٹھ کر کافی پینے والوں کو تو یہ موسم بڑا حسین اور رومانٹک لگتا ہوگا، مگر گاؤں والوں کے لیے تو باقاعدہ آزمائش بن جاتا تھا۔ گھر میں بند رہنا بھی ناممکن تھا۔ روٹی کہاں سے کھاتے؟ زیادہ سے زیادہ 1-2 دن کے بعد کام پر جانا ناگزیر تھا۔ نور خان نے سارا دن سیب کے باغ میں مزدوری کی۔ گھر لوٹتے ہوئے اس کی جیب میں مزدوری کے تھوڑے پیسے اور ہاتھ میں سیبوں سے بھرا تھیلا تھا۔ کام کرتے ہوئے تو سردی کا احساس اتنا نہیں تھا، مگر اب تو راستہ کاٹنا دشوار ہو گیا تھا۔ شام کا اندھیرا گہرا ہو رہا تھا، ہر طرف سردی کا مخصوص سناٹا پھیلا ہوا تھا۔ اس قدر دھند تھی کہ چند قدموں کے پار دیکھنا بھی مشکل ہو رہا تھا۔ خیر، یہ راستے اس کے اتنے جانے پہچانے تھے کہ وہ آنکھیں بند کر کے بھی گھر پہنچ سکتا تھا۔ ارے، اس کو سخت حیرت ہوئی، تم کون ہو؟ راستے میں سڑک کے بیچوں بیچ کوئی گھٹنوں میں سر دیے بیٹھا تھا۔ کوئی بچہ۔ بچے نے آہستہ آہستہ سر اٹھایا، پھول جیسا چہرہ، سیب کی طرح لال گال اور ویران آنکھیں۔ وہ چند لمحے اپنی ویران آنکھوں سے نور خان کو گھورتا رہا، پھر اس کے منہ سے بڑی مشکل سے اٹک اٹک کر چند الفاظ نکلے۔ بھوک لگی ہے، کھانا دو۔ نور خان نے بے سختہ اپنے سیبوں سے بھرے تھیلے کو چھوا۔ نہیں، دوسرے ہی لمحے اس نے ارادہ بدل لیا۔ اگر کل کام پر نہ جا سکا تو بچے پھل ہی کھا لیں گے۔ اس نے جلدی سے تھیلا پیچھے کر لیا۔ کہیں اور سے مانگو، بچے کو مفت مشورہ دیتے ہوئے وہ اپنے راستے پر چل دیا، تیز تیز۔ اس سنسان ویران جگہ پر اتنا چھوٹا اکیلا بچہ کیا کر رہا تھا؟ اس کے سیدھے سادے دماغ نے سوچنے کی زحمت نہیں کی۔ وہ تو جلدی سے اپنے بچوں کے درمیان پہنچ جانا چاہتا تھا، مگر وہ نہیں جانتا تھا اب وہ اکیلا نہیں تھا، اس کے ساتھ کوئی اور بھی چل رہا تھا، بے آواز نظر نہ آنے والا۔ نور خان کا بھرا پورا خاندان تھا، ماں، باپ، بیوی اور 3 بچے۔ ماں باپ بالکل صحت مند تھے، جسمانی طور پر بھی اور ذہنی طور پر بھی، اور ان علاقوں میں رہنے والوں کی صحت بہترین ہوتی ہے اور عمر طویل۔ حسب معمول رات کا کھانا کھا کر تمام خاندان کمروں میں بند ہو گیا۔ سردی سے جنگ کرتے ہوئے سب نے بستر میں گھس کر نیند سے پناہ مانگ لی۔ نہ جانے کیا وقت تھا، مگر آدھی رات گزر چکی تھی۔ رات سرد تھی، اندھیری تھی اور ہیبت ناک تھی۔ گزرتی پھوار شاید تھم گئی تھی۔ دور سے آتی ٹرین کی آواز نے سناٹے کو چند لمحوں کو توڑ دیا، مگر ماحول کو مزید ڈراؤنا کر دیا۔ اچانک پتھروں سے بنے راستوں پر ایک آواز گونجنے لگی، ٹھک ٹھک
जैसे कोई लकड़ी के सहारे चल रहा हो। रफ्ता रफ्ता आहिस्ता आहिस्ता आवाज तेज होती गई, इतनी तेज कि कान फाड़ने लगी। गांव के लोगों की आंख खुलने लगी और दिल धड़कने लगे। शदीद खौफ से ऐसा लग रहा था जैसे लकड़ी की आवाज नहीं आ रही हो, तबले जंग बज रहा हो, मौत का बुलावा आ रहा हो। किसको? देर तक आवाज मुख्तलिफ गलियों में गूंजती रही, लोगों की सांसें सीनों में घुटती रहीं। फिर एक दरवाजे पर जोर से दस्तक हुई, बहुत जोर से। घर वालों पर सख्ता तारी हो गया। दिल खौफ से फटने वाले थे, सवाए नूर खान के। कौन है? इसने जोर से पूछा। भूख भूख लगी है, खाना दो, एक मकरूह भयानक आवाज सुनाई दी। नूर खान जैसे नींद में चलता हुआ दरवाजे की तरफ बढ़ने लगा। ओए नूरे, रुक जा बेटा, रुक जा। इसके बाप ने घबरा कर इसे रोकना चाहा, मगर नूर खान तो जैसे होश में ही ना था। वो झूमता झामता अपने बिस्तर से निकलकर दरवाजे पर पहुंच चुका था और अपने घर वालों की चीखों पुकार से बेनियाज दरवाजा खोल चुका था। मगर दरवाजा खुलते ही इसकी मदहोशी यकलख्त खत्म हो गई। वो पागलों की तरह चीखने लगा, पलटकर वापस घर में जाने लगा, मगर शदीद ठोकर खाकर गिर पड़ा। सहन में पड़ी ईंटों से इसके माथे पर इतनी तेज चोट लगी कि खून का फवारा उबलने लगा। दरवाजे पर खड़ी मखलूक ने इत्मीनान से ये सारा नजारा देखा और फिर वापस मुड़ गई। ठक ठक ठक। इसकी लकड़ी की आवाज आहिस्ता आहिस्ता बिल्कुल मदहम हो गई। बाबा, नूर खान की बीवी ने जोर जोर से रोते हुए नूर खान के बाप को आवाज दी, जो सकते के आलम में खड़ा का खड़ा रह गया था। बाबा, आप किसी को बुलाओ, नूर खान को अस्पताल लेकर चलो। नहीं जरीना, नूर खान अब इस दुनिया में नहीं है। नूरे के बाप की आवाज जैसे कहीं दूर से आती महसूस हो रही थी। गुलजाना इसको अपने साथ ले जा चुकी है। वो जब किसी का दरवाजा बचाती है तो इसको साथ लेकर ही जाती है, कभी अकेली वापस नहीं जाती, कभी भी नहीं। इस गांव के लोग बहुत खूबसूरत थे हमेशा से, मगर पत्थर दिल हमेशा से। गुलजाना गरीब की जिंदगी में कांटे ही कांटे थे। इसकी दोनों खूबसूरत बहनों और भाई की शादी हो गई, सब अपनी जिंदगियों में मगन हो गए। गुलजाना जब तक छोटी और नासमझ थी, इसको अंदाजा नहीं हुआ कोई इसको पसंद नहीं करता, मगर वो जैसे जैसे बड़ी होती गई इसको एहसास होता गया कि सब इसको जैसे अछूत समझते हैं। जब तक माँ बाप का साया सर पर था, धूप इतनी कड़ी नहीं थी, मगर जब वो दोनों दुनिया छोड़ गए तो जैसे सूरज सवा नेज़े पर आ गया। सबसे बड़ा मसला, भयानक मसला था रोटी, 2 वक्त की रोटी। गुलजाना अपने मोहल्ले की औरतों के घर काम काज में इनकी मदद करने लगी, जिसके बदले में इसको खाना मिल जाता था, मगर अपनी टांग के जख्म की वजह से वो ज्यादा मेहनत नहीं कर पाती थी। इसने तो अपनी मजबूरी के साथ बिना मज़ाहमत समझौता कर लिया था, मगर न जाने औरतों को क्या प्रॉब्लम थी कि वो इससे नफरत खाने लगी थी और पैर घसीट कर चलने की वजह से इसको एक मखसूस बुरे नाम से पुकारने लगी थी। आहिस्ता आहिस्ता वक्त गुजरता गया, जैसे वो भी लकड़ी टेक कर चल रहा हो। गुलजाना के पैर का जख्म पूरी टांग पर फैल गया था। वो बेचारी खड़े होने तक से मोहताज हो गई थी। काम क्या खाक करती। वक्त, दर्द और भूख ने गुलजाना पर बहुत बुरे असरात छोड़े थे। वो बाकायदा डरावनी लगने लगी थी। इसका रंग तो ठीक ठाक काला था, मगर बाल न जाने क्यों इतने सफेद थे जैसे चांदी के बने हुए हों। सर्दी में तो इसके पैर का दर्द दुगना हो जाता था, इसे चला फिरा बिल्कुल नहीं जाता था, मगर भूख, शदीद दर्द को हरा देती और वो खड़ी हो जाती और लकड़ी घसीटती हुई किसी न किसी घर का दरवाजा बजा देती। ठक ठक ठक। भूख लगी है, खाना दे दो। गुलजाना की दोनों बहनें इत्फाकन बहुत दूर ब्याही हुई थी, वरना शायद ये कहानी ना बनती। भाई इसका सगा था, मगर भाभी गैर और बद अखलाक और बदलिहाज। इसको गुलजाना से चिढ़ थी और इसकी लाठी की आवाज से नफरत। वो सख्त वहमी थी। इसको खौफ आता था कि कहीं इसकी फूल जैसी बच्चियों पर इनकी मनहूस फुफ्फो का साया ना पड़ जाए। गुलजाना बेचारी मोहल्ले के गैर लोगों से खाना मांग लेती थी, मगर अपने सके भाई का दरवाजा बजाते हुए
اس کو خوف آنے لگا تھا۔ بھابھی کی گھڑتی آنکھیں اس کو اندر سے مار ڈالتی تھیں۔ پھر برسوں پہلے ایک سال شدید سردی پڑی۔ شدید سردی نے کئی ریکارڈ توڑ ڈالے۔ ویسے اگر بے رحمی کا مقابلہ کرایا جائے تو شاید انسان جانوروں کے ریکارڈ توڑ ڈالے۔ خیر، شدید سردی اور سرد راتوں سے منسلک بارش وغیرہ، ان تمام لوازمات کے ساتھ ایک بھیانک رات کا ذکر ہے۔ گلجانہ اپنی کوٹری میں تنہا بیمار بھوکی پڑی تھی۔ اس کو 2 دن سے تیز بخار تھا اور ٹانگ میں جان لیوا درد ہو رہا تھا۔ کسی کو اس کی فکر نہ تھی، نہ کسی کو اتنی توفیق ہوئی کہ سوچے ایک معذور بوڑھی عورت کس حال میں ہے۔ گلجانہ کو سردی اور بیماری سے بڑھ کر ایک احساس ستا رہا تھا، بھوک کا، بالکل خالی پیٹ ہونے کا احساس۔ وہ ہمت کر کے اٹھی، اپنی زندگی بھر کے وفادار ساتھی اپنی لاٹھی کو پکڑا اور باہر نکل گئی۔ نہ جانے اس نے کتنے دروازوں پر دستک دی، کچھ حساب نہیں ہے۔ گاؤں والے تو بے خبر سوتے رہے۔ صبح جب گلجانہ کے بھائی کی آنکھ کھلی تو وہ اس کے دروازے کے آگے گری ہوئی تھی اور ہر تکلیف سے بہت بہت دور جا چکی تھی۔ نہ جانے اس نے اپنے بھائی کا دروازہ بجایا بھی تھا یا بھابھی کے ڈر سے ہمت نہیں ہوئی، کوئی نہیں بتا سکتا۔ ہاں، لیکن یہ سب کو اچھی طرح یاد ہے، حفظ ہے کہ پورے 25 سالوں سے ہر سال ایک خوفناک سرد رات کو کسی گھر کے دروازے پر دستک ہوتی ہے۔ گھر کا کوئی ایک فرد سب کے روکنے پکڑنے کے باوجود جیسے نشے میں نیند میں جھومتا ہوا دروازے پر پہنچ جاتا ہے اور دروازہ کھول دیتا ہے، اور دروازہ کھلتے ہی جیسے ہوش میں آ جاتا ہے اور پاگلوں کی طرح چیختا ہے، بری طرح، کیونکہ دروازے پر وہ کھڑی ہوتی ہے۔ کون؟ گلجانہ۔ کیا مرنے کے بعد بھی انسان بوڑھا ہوتا ہے؟ گلجانہ تو ہو رہی تھی۔ ہر سال وہ مزید بوڑھی لگتی، مزید مکروہ۔ اس کے چہرے پر نظر نہیں ڈالی جاتی۔ اپنی مخصوص لکڑی سے ٹیک لگائے وہ اطمینان سے کھڑی ہوتی۔ چند لمحے دروازہ کھولنے والے کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے وہ مسکراتی رہتی، بھیانک مسکراہٹ، اور پھر پلٹ کر گلیوں میں کھٹ کھٹ کرتی، گم ہو جاتی۔ ایسے لگتا ہے دروازہ کھول دینے والا بھی شاید تھوڑی ہی دیر میں اس کے پیچھے چلا جاتا ہوگا۔ وہ گاؤں بہت خوبصورت تھا، سرسبز، درختوں سے گھرا، جھرنوں سے سجا، بادلوں سے ڈھکا، اس قدر حسین تھا کہ وہاں بسنے والے اس جنت کا ٹکڑا کہتے اور وہاں سے کہیں اور جانے کا تصور بھی نہیں کر سکتے تھے۔ وہ لوگ شاید صدیوں سے نسل در نسل وہیں آباد تھے۔ ان کو اپنے وطن سے اتنی محبت تھی کہ وہاں پڑنے والی شدید سردی، مشقت اور کم زندگی اور 25 سالوں سے ہر سال ایک بھیڑ مانگنے والا خوف بھی ان کو کبھی گاؤں چھوڑنے پر آمادہ نہ کر سکا۔ 25 سالوں میں کون کون دستک کی صدا کا شکار بن چکا تھا۔ نور خان، دریا خان، ستارہ بی بی، پری گل، اور ہاں، سب سے پہلا اور اہم نام تو رہ ہی گیا، شمع، گلجانہ کی بھابھی۔